गंदों के शहर में आईने बेचता हूँ और गंजों के शहर में कंगियों का साइड बिजनेस करता हूँ और चींटियों के शहर में लिपस्टिकों का भी व्यापार है। हम शजर थे शजर ही रहे, वो मौसम था बदलता रहा बदलता रहा। जिस चाह विच चाह ना होवे मैं वो चाह नहीं पींदा। तो ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਚਾਹ ਹੈ ਸਾਡੀ, ਇਹ ਚਾਹ ਤੋਂ ਭਰੀ ਹੋਈ ਹੈ। अस्सलाम वालेकुम सर। वाहिद जी, सर क्या नाम है आपका? मुझे हनान अली अब्बासी कहते हैं। सर कहाँ से आप? इधर से इस्लामाबाद से। कहते हैं कि ये क्या कि खाक हुए हम जहाँ वहीं के नहीं, अगर हम यहीं के नहीं हैं तो फिर कहीं के नहीं। क्या बात है। अभी 2 मिनट पहले आपने कोई बात की थी ना, वो क्या बात थी कि इस्लाम जहाँ से बर्बाद हुआ, आपको ऐसा क्यों लगता है यहाँ से इस्लामाबाद से बर्बाद हुआ? बज़ाहिर लोगों के रवैयों से, लोगों के अंदर जो एक बेवफाई का अंसर है और इस्लामाबाद शहर का जो मिजाज है ना जी, वो बहुत जल्द बदल जाता है। वो मौसमों की तरह हम शजर थे शजर ही रहे, वो मौसम था बदलता रहा बदलता रहा। तो ये शहर का मिजाज ऐसा है। अच्छा, ये इसी शहर का मिजाज जैसे या और शहरों का भी कोई है? अरे ये चूँकि शहर इक़्तिदार है, तो इक़्तिदार में ऐसा होता है कि सुबह के तख्त नशी शाम को मुजरम ठहरे, हमने शब भर में नसीबों को बदलते देखा। तो ये ऐसे होता है। तो शहर इक़्तिदार में ज़्यादा बेवफाई का अंसर होता है, चूँकि हुक्मरानों के रवैये ट्रांसलेट करते हैं, विजन टॉप टू बॉटम मुंतकिल होता है। तो जो ऊपर से सोच आती है वही नीचे भी लोग उसी को अडॉप्ट करते हैं। आपने देखा ना, जो कोई ब्रांड एम्बेसडर लेडी होती है, तो एक कोई होती है, कोई एक कपड़े पहन लेती है या कोई एक ब्रांड अडॉप्ट कर लेती है, तो सारी जो घरों में बैठी औरतें उनको यही उसी होता है को कि हमने भी पहनना है। इस तरह से। तो सब बेवफाई इस शहर का ना जो एग्जीक्यूटिव क्लास है ना, उसका मिजाज है, तो फिर वो नीचे वही ट्रांसलेट होता है। ये थोड़ी अजीब बात नहीं होगी कि भाई ऐसे है? ऐसा भी हो सकता है दुनिया में कि ऊपर से कैसे ये बात आ सकती है हम लोगों के लिए? अजीब तो लगता है कि देखिए, एक क्लास होती है ना जिसमें आप जाते हैं, हाँ, 30-35 स्टूडेंट्स होते हैं, लेक्चर एक ही होता है, लेकिन एक बच्चा टॉपर एक ही होता है। एक ही होता है ये तो। ऑब्जर्वेशन अपनी अपनी है। देखिए, वो कहते हैं तुम नजर बदलो नजारा बदल जाएगा। तो आपकी अपनी नजर है, हमारी अपनी नजर है। नहीं, ये देखें, मैं आपकी इस बात से तो एग्री करती हूँ कि यहाँ का कल्चर माहौल बहुत अलग है। मैं तो ऑलरेडी इन बच्चों से यही कहती रहती हूँ कि भाई मुझे समझ में नहीं आते यहाँ के लोग, बहुत नहीं, अच्छे लोग हैं, बड़े जबरदस्त अच्छे हैं। ड्रीम है। जब इस्लामाबाद फेडरल कैपिटल बना ना, तो पूरे पाकिस्तान का जो टैलेंट था ना, या जो इल्म का वो था, चूंकि सारे इदारे यहाँ पे थे, तो वो सारा टैलेंट जो है ना, वो एक पूरी स्क्रूटनी के अमल से गुजर के इस शहर में आया था। तो ये मल्टी कल्चरल है, इसके मिजाज के अंदर बहुत बड़ा ज़र्फ है। इस्लामाबाद आपकी तरक्की पे खुश होता है। बाकी जितने छोटे शहरों में आप जाएंगे ना, तो वो नैरो मेंटालिटी आपको नजर आएगी। लोग वो कहते हैं अपनी तामीर उठाते तो कोई बात भी थी, तुमने एक उम्र गवा दी मेरी मसमारी में। तो लोग आपकी मसमारी में लगे रहते हैं, तो इस्लामाबाद आपकी तामीर में लगता है। ये इसका बड़ा एक ज़र्फ है। और हमारी ज़िंदगी का रियाज भी यही है कि ये शहर आपकी तरक्की से कभी जो है ना नाखुश नहीं हुआ। ये बड़े इसका ज़र्फ ये है। ये आपकी तरक्की से ना खुश नहीं। हाँ, नहीं, ये बड़ा है। चलें सर, आपसे जो है ना, वैसे तो ये मेरा और लोगों से सवाल था इस चीज़ को लेकर। बड़ा अच्छा लगता है अलग अलग लोगों की नेचर जान के या उनकी मेंटालिटी जान के कि वो लोग क्या सोचते हैं या क्या देखते हैं। मगर मैं आपसे ये सवाल इस नज़रिए से करूँगी कि आपने अगर किसी को ये बात रेकमेंड करनी है तो आप क्या रेकमेंड करोगे? मैं आपसे पूछती हूँ कि 4 दोस्त हैं, एक बदतमीज़ है, एक बहुत शरीफ है, एक अच्छे मिजाज का और एक बदमाश है, तो ये चारों में से कौन से दोस्त से डरना चाहिए? मैं तो कहता हूँ कि जो इंसान जो है ना जी, उसका जो मिजाज है, ये जो उसका तर्ज हयात है, वो पानी की तरह फ्लेक्सिबल हो। हर तरह के लोग, मुख्तलिफ ख्याल लोगों को अडॉप्ट करने की अगर ये फिर सॉरी सर, मैं इस बात को करूँगी कि इंसान फिर मुखालिफ नहीं रहता, मतलब कि नहीं, वो मुखलिस नहीं है फिर ये इंसान। नहीं, मुखलिस क्यों नहीं है? मतलब आप देखिए ना, एक टॉलरेंस का अपना एक लेवल है ना। हर बंदा अपने अंदर जो इनर उसकी दुनिया है ना, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन के फेज में जब वो आता है, तो फिर वो मरहलावार बड़ा होता जाता है अंदर से। अंदर भी एक शहर ज़ात है ना, उस शहर ज़ात के अंदर कई लोग बिल्कुल नैरो मेंटालिटी और बहुत लिमिटेड बिलीफ के साथ पैदा होते हैं। और एक वेस्टर्न ऑथर है, उसका नाम है विक्टर फ्रानिकल। उसकी किताब है मैन सर्च फॉर मीनिंग्स। तो हर इंसान अपने अपने मीनिंग तलाश करता है दुनिया में। तो जिसको मीनिंग बड़ा मिल जाता है, वो फिर हर किसी के बंदे को साथ चला लेता है। तो जिसको जो नैरो मेंटालिटी मिलती है, वो कहता है पहले इसको मारो,
اس کو بھی مارو, اس کو بھی مارو, پھر اب میں زندہ رہوں گا. تو لوگ اس وجہ سے اپنی پریشانیوں پہ کم پریشان ہوتے ہیں, دوسروں کی خوشیوں پہ زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں, چونکہ انہوں نے کیمرہ لگایا ہوتا ہے اس کے اوپر جو ان کا ایک ہدف وہ ہوتا ہے. تو اس لیے سب سے بڑی دنیا میں جو سب سے بڑی بصیرت والی بات یہ ہے نا کہ اپنی راہ اور اپنی جو سوچ ہے نا اس کو چھوڑو نہیں, کسی دوسرے کی سوچ اور اس کے جو رائے ہے اس کو چھیڑو نہیں, پر آگے نکلتے یہ رہو. بہت پیاری بات ہے. مجھے نہیں لگتا کہ انفو ڈائری پہ اس سے اچھی کوئی بات آ سکتی ہے. ہر کوئی اس مینٹلٹی کو سوچ بھی سکتا ہے, سمجھ بھی سکتا ہے, ہم خود سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے. دیکھیے جو ڈیولپنگ ہیبٹس ہوتی ہے نا, عادت وہ چیز ہے کہ جو آہستہ آہستہ سنو بال افیکٹ کی طرح آپ اڈاپٹ کرتے ہیں. اگر کوئی عادت بگڑ بھی گئی ہے, آپ کے ناظر میں سے کسی کی بگڑ گئی ہے, تو وہ کیا کرے گا, جیسے آپ ڈرائیونگ سیکھتی ہے نا جی, شروع میں کانشیسلی آپ کو ایفرٹ کرنا پڑتی ہے, ڈرائیور یہ شیشہ یہ, لیکن کیا ہوتا ہے کہ 7-8 ڈیز بعد وہ چیز آٹو پائلٹ پہ آ جاتی ہے. اینڈ اسی طرح ہیبٹس بھی چینج کرنا کوئی مشکل نہیں ہوتا, صرف انسان شروع میں یہ تصور کر لیتا ہے کہ نہیں یار یہ نہیں ہو سکتا. ایک وہ مینٹیلٹی ہے جو رواجی ذہنیت کہلاتی ہے, جو کیلے کے چھلکے پہ ایک دفعہ پھسلے گی نا تو دوسری بار یہ سوچ لے گی کہ آج پھر پھسلنا پڑے گا. اور ایک انوویٹو تھاٹ ہوتی ہے کہ جو کیلے کے چھلکے کو دیکھ کے پرم مارے گی اور کہے گی نہیں آج میں وقار سے چلنا پڑے گا. تو یہ دونوں پیرلل یہ تھاٹس ایگزسٹ کرتی ہے, لیکن یہ ہے کہ بس مائنڈ از اے فلیکسیبل مرر adjusted to see a better world, کہ جو ایک دماغ وہ لچکدار آئینہ ہے کہ اس کو آپ نے اپنے مطابق اگر ایڈجسٹ نہ کر سکے نا تو پھر زندگی آپ کے لیے بڑی دشوار ہو جائے گی. اس طرح سے تو مجھے بہت اچھا لگا آپ کا نظریہ, آپ کا دیکھنا, آپ کا سوچنا. اچھا یقیناً آپ سب لوگ جو ہے نا, یہ بالکل اتفاقی ہماری ملاقات تھی. بالکل. ڈاکٹر شوکت بخاری بڑے FCPS ڈاکٹر ہیں, کنسلٹنٹ ہیں, اور سردار یوسف صاحب جو ہیں یہ بہت رینونڈ بزنس مین ہیں, اور یہ گوادر میں بھی اور یہاں اسلام آباد میں بھی دونوں میرے دوست ہیں. ہم تو چائے کی پیالی پینے آئے تھے G6 سے, تو اس چائے کی پیالی میں آپ نے ایک اور حسن اور رنگ بھر دیا. تو ہم یہ چاہیں گے کہ آپ سب لوگ بھی ہمارے ساتھ چائے میں شریک ہوں, تاکہ یہ چائے میں کہنے ہیں پتہ ہے ایک بڑی خوبصورت گل ہے, او میں تمہیں سنا دوں کہنا میں او جس چاہ وچ چاہ نہ ہووے میں وہ چاہ نہیں پیندا. تو اے جڑی چاہ ہے ساڈی اے چاہ تو بھری ہوئی ہے. چاہ تو میری بالکل صحیح بات ہے. اب آپ کیا کرتے ہیں, آپ تو میں جی اندوں کے شہر میں آئینے بیچتا ہوں, اور گنجوں کے شہر میں کنگیوں کا سائڈ بزنس کرتا ہوں, اور چیوٹیوں کے شہر میں لپسٹکوں کا بھی بیوپار ہے. نہ چیوٹیاں لپسٹکیں لگاتی ہیں, نہ اندھے جو ہے وہ شیشے دیکھتے ہیں, اور نہ گنجے کنگیاں کرتے ہیں. تو ہمارا کاروبار خستہ کاروبار جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے جی. اسی طرح سے میں basically لفظوں کی ٹوٹی ہڈیاں جوڑتا ہوں. میری 4 کتابیں بھی ہیں, میں ٹریول کرتا ہوں کافی دنیا میں, میں نے گھوما پھرا بھی ہے, اور 1 سال میں نے مسلسل لائبریری میں گزارا ہے. اور ایک گورے نے کہا, دانا آدمی تھا, اس نے کہا کہ read 1000 books and your words will flow like a river. تو میں آپ کے ناظرین کو بھی کہوں گا کہ ہم نشینی اگر کتاب سے ہو, اس سے بہتر کوئی رفیق نہیں. تو کتابیں جو ہیں وہ باتیں کرتی ہیں ہمارا جی بہلانے کی. بالکل ہے. ہمارے بہت سارے ایسے سوال ہوتے ہیں جن کے جواب دے دیں. جی ہاں, اور سوالوں کے جواب تبھی ملتے ہیں کہ جب جو کریٹیکل تھنکنگ ہے نا, ابھی آپ AI آپ کو دے دے گی, سب کچھ کر دے گی, لیکن AI آپ کو جو شہر ذات ہے نا, جو آپ کی ذات کے اندر جو انر آپ کا ایک روح کی دنیا ہے, اس سے آپ کو اور ویران کرتی جا رہی. آپ آج لگ یہ رہا ہے کہ انسان کنیکٹڈ ہے, لیکن وہ اندر سے بہت زیادہ ڈسکنیکٹ ہو رہا ہے, اور وہ بہت زیادہ ڈسٹریکٹڈ ہو رہا ہے. وہ انفارمیشن کے ایک فلڈ آف انفارمیشن میں آ رہا ہے. دیکھیے جیسے ہمارا اسٹومک ہے نا, میدا ہے, تو وہ ڈائجسٹ کرنے کے لیے اس کو ٹائم چاہیے. جیسے آپ نے افطاری کی ہے تو فوراً ہر وقت نہیں ٹھوس سکتے. اینڈ اسی طرح یہ جو فلڈ آف انفارمیشن ہے, اس کو کہتے ہیں انفارمیشن اوور لوڈ. انفارمیشن اوور لوڈ کے اندر جو نہتے لوگ بیچارے ری پروگرام ہو چکے ہیں, وہ انسانوں کو یہ سوچنا ہے کہ دس از کالڈ ڈیجیٹل کوکین. یہ ڈاکٹر نیکولس کی تھیوری ہے کہ یہ ڈیجیٹل کوکین ہے, اس سے صرف کلاس روم کا کام لیں. اگر آپ اس سے کلاس روم کا کام لے سکتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ, ادروائز اگر آپ فلڈ آف انفارمیشن میں رہیں گے تو یہ الگوریدم آپ کے اندر سے آپ کو بہت زیادہ آئسولیٹ کر دے گا, بہت زیادہ ویران اور تنہا کر دے گا. تو جس سے آپ کو اندر جو اسودگی تھی, اطمینان قلب تھا, جو امید اور امکان تھا, وہ آپ سے چلا جائے گا. تو یہ ایک بہت اچھا لگا مجھے آپ لوگوں سے بات کر کے. تھینک یو سو مچ.